Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Jewellers, Gold, Silver and Diamonds, beside Model Basic School, Pan Chaurasta, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। वक्फ तरमीमी बिल 2024 के खिलाफ सारे मुल्क के मुसलमानों के जज्बात की तर्जुमानी के तौर पर मुल्क भर में सबसे पहली मरतबा सरजमीन महबूब नगर पर मिली महाज के ज़ेर एहतमाम एक एहतजाजी जलसा बज़मन वक्फ तरमीमी बिल 2024 मुनाक़िद किया जा रहा है। इस ज़िमन में महबूब नगर में एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस मुनाक़िद की गई, जिसमें ख्वाजा फयाज़ुद्दीन अनवर पाशा सरपरस्त मिली महाज, अब्दुल हादी एडवोकेट सदर मजलिस ज़िला महबूब नगर, जाबिर बिन सईद अल जाबरी कोऑर्डिनेटर मजलिस मुत्तहिदा ज़िला महबूब नगर, मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वेनर मिली महाज, सैयद सादुल्लाह हुसैनी बल्दी फ्लोर लीडर मजलिस, हाफिज इदरीस सिराजी को कन्वेनर मिली महाज ने शिरकत की। इन कायदीन ने बताया कि बतारीख 1 सितंबर बरोज़ इतवार बाद नमाज मगरिब शालीमार फंक्शन हॉल न्यू टाउन में मुनक़िद है। इस जलसे में सैफुल्लाह रहमानी सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी, MP हैदराबाद, सदर कुल हिंद इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अलावा तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा व क़ायदीन मुखातिब करेंगे। इन क़ायदीन ने आवाम से इस जलसे आम में शिरकत फरमाकर जलसे को कामयाब बनाने की अपील की। गुज़िश्ता पार्लियामेंट में जो वक्फ तरमीमी बिल पेश हुआ था, जिस बिल की मुखालिफत करने के बाद उसको JPC कमेटी के रूबरू पेश किया गया है, उस ताल्लुक़ से 1 सितंबर 2024 को महबूब नगर में एक एहतजाजी जलसे का एहतमाम कर रहे हैं मिली महाज की जानिब से। उस जलसे को हज़रत खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, MP हैदराबाद, कुल हिंद इत्तेहादुल मुस्लिमीन मुखातिब करेंगे। ये एहतजाजी जलसा पहली मरतबा हिंदुस्तान में पहली मरतबा महबूब नगर से शुरू होने जा रहा है। हमारी महबूब नगर के अवाम से हमारी गुजारिश है कि इस जलसे को ज़्यादा से ज़्यादा कसीर तादाद में आकर जलसे को कामयाब करें और ये जलसा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ शालीमार फंक्शन हॉल में मुनक़िद होगा और बाद मगरिब के जलसे का आगाज़ होगा। लिहाजा वक्त की पाबंदी करते हुए उम्मत मुसलिमा से गुजारिश है कि वक्त मुक़र्ररा पर हाज़िर होकर इस जलसे को कामयाब बनाएं। मरकज़ी हुकूमत की जानिब से हालिया पार्लियामेंट सेशन में पेश करदा वक्फ तरमीमी बिल की सख्तरीन मुखालिफत में मुसलमानान महबूब नगर की जानिब से पूरे हिंदुस्तान में पहली मरतबा एक अज़ीम शान इताई जलसा मिली माह की जानिब से मुनक़िद किया जा रहा है, जो 1 मार्च और इतवार बाद नमाज मगरिब शालीमार फंक्शन हॉल में मुनक़िद होगा। सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मौलाना सैफुल्लाह रहमानी साहब क़िबला और नक़ीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, रुकन पार्लियामेंट और सदर कुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अलावा मजलिस तामीर मिल्लत, जमात इस्लामी और मजलिस अहले हदीस के नुमाइंदा हज़रात भी इस इजलास को मुखातिब करेंगे। इस एहतजाजी जलसे आम के ज़रिए मरकज़ी हुकूमत को मुसलमाना ने हिंद के वक्फ तरमीमात के ख़िलाफ़ पैदा तनाज़ा और मुनासिब तरमीम
کہ قراردادیں پاس کی جائیں گی. اس لیے جلسے میں آپ تمام سے شرکت کی اپیل کی جاتی ہے. جیسا کہ آپ تمام جانتے ہیں، پچھلے پارلیمنٹ میں ایک بل پیش کی گئی ہے، وقف ترمیمی بل، جو تمام ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے ایک صدمہ کے طور پہ وہ سمجھا جا رہا ہے. اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے محبوب نگر کے عوام نے یہ طے کیا ہے کہ اس کے خلاف احتجاجی جلسہ رکھا جائے. اسی ضمن میں ملی محاذ کے تحت ایک جلسہ منعقد کیا گیا ہے، جو 1 سپٹمبر کو شالیمار گارڈن میں منعقد ہوگا. اس عظیم الشان جلسے کو مخاطب کرنے کے لیے صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ جناب خالد سیف اللہ رحمانی مولانا اور جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی نقیب ملت و صدر مجلس اور MP حیدرآباد تشریف لا رہے ہیں. آپ تمام کے دلوں میں جو ٹھیس ہے، اس کے لیے آپ تمام حاضر ہو کر ہمیں کیا کرنا چاہیے، احتجاج کی کیا وجہ ہے، آپ سننے کے لیے اس جلسے کو آپ آ کر کامیاب بنائیے. اور انشاءاللہ یہ آواز جو محبوب نگر کی سرزمین سے شروع ہو رہی ہے، یہ آواز سارے ہندوستان میں پھیلے گی، اور تمام ہندوستان کے مسلمان اسی طریقے کے احتجاجی جلسے کرتے ہوئے جو JPC کے سامنے اس وقت یہ بل پیش کیا گیا ہے، ان کو یہ ظاہر کریں گے کہ یہ بل ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. اس کے لیے اس جلسے کو کامیاب کرنا بہت ضروری ہے. یہی سوچتے ہوئے ملی محاذ اور تمام محبوب نگر کے مسلم عوام نے یہ طے کیا کہ یہ جلسہ رکھا جائے. اس جلسے سے مخاطب کرنے کے لیے تمام مکتب فکر کے علماء اکرام بھی تشریف لا رہے ہیں. اس جلسے میں آپ تمام سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ اس جلسے کو کثیر تعداد میں لا کر کامیاب فرمائیں. السلام علیکم. ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ YouTube، Facebook اور Instagram پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.